अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, स्वागत है आपका एक न्यू व्लॉग में। आज दोपहर के 2 बज रहे हैं। अभी मैं नमाज़ पढ़कर आया हूँ और हमें ये इंजन जोड़ना था। एक्चुअली हुआ कैसा कि यहाँ कंस्ट्रक्शन की बिल्डिंग का काम चल रहा है और इसकी धूल बहुत गिर रही है, सीमेंट वगैरह बहुत गिर रहा है, तो इस वजह से हमने काम स्टॉप कर दिए क्योंकि इंजन का काम है और पापा मेरे बहुत साफ़ सफाई का ध्यान रखते हैं। इस वजह से यहाँ देख सकते हो आप कितनी सारी धूल है। तो अभी ये इंजन हम थोड़ी देर के बाद जोड़ेंगे। अभी पापा खाने के लिए गए, मैं अभी अकेला ही गैरेज पे बैठा था, तो मैंने सोचा कि व्लॉग बना लूँ और हमारी जो गिनी चुनी ऑडियंस है उनको कुछ तो दूँ। तो इस वजह से हमने व्लॉग बनाना स्टार्ट किया। अभी मैं ज़रा इस कुर्सी पे पैर डालकर बैठूँगा जिससे थोड़ा मुझे कंफर्टेबल महसूस होगा। अभी भूख तो लगी थी मुझे, बट मैं ही नहीं गया, मैं सोचा व्लॉग बना लूँ। अब जाऊँगा मैं, खाना वगैरह खाऊँगा, फिर उसके बाद ही इंजन जोड़ूँगा। तो मैंने आज सुबह को 1-2 गाड़ी थी, उनका काम कर लिया। उसके बाद बैठा था खाली, थोड़े रील स्क्रॉल किए और मैंने सोचा कि बहुत दिनों से चल रहा था मेरा कि मैं सूरह याद करूँगा। मुझे अभी ऑलमोस्ट 10 सूरह आते, तो उतने भी था, कच्चे पक्के वो भी थोड़े बहुत, तो उसको सही हो जाते थोड़े सही, बट और न्यू सूरह सीखना चाहिए। तो उसके बाद मैंने वो 10वां सूरह था, 10 जो सूरह रेगुलर हम याद करते हैं उसमें एक ऐड ऑन किया और वो याद किया। अभी मुझे उसका नाम तो याद नहीं है, बट हाँ वो सूरह मुझे याद है। अभी मैंने वो मोबाइल में चेक किया उस सूरह का नाम क्या है, तो अल हुमाज़ा उस सूरह का नाम है। और मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ, देखो अगर करेक्ट रहा है तो, क्योंकि इतना परफेक्ट मुझे लग नहीं रहा कि मेरा याद हुआ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वैलुल लिकुल्लि हुमज़तिल लुमज़ा अल्लज़ी जमअ मालन व अद्ददा यहसबु अन्न मालहु अख़लद कल्ला लयुंबदन्न फिल हुतम अल्लज़ी तत्तलिउ अलल अफ़इदा। उसके बाद था अल्लज़ी तत्तलिउ अलल अफ़इदा। आई थिंक मैं भूल गया। हाँ, मुझे वो लास्ट की लाइन थोड़ी मैं देख कर बताता हूँ आपको। हाँ, वो लास्ट की लाइन थी, इन्हा अलैहिम मुअसद फी अमदिम मुमद्दद। तो ये 2 लाइन में थोड़ा गड़बड़ हो जाती है, लास्ट की लाइन जो भूलता है आदमी। अभी सीख रहा हूँ तो धीरे कर सीखूँगा, और ऐसे शोर में तो आदमी का माइंड ज़रा डिस्टर्ब रहता है। मैं इधर उधर देख रहा हूँ, तो सब देख रहे होंगे। एक बार फिर से पढ़ता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वैलुल लिकुल्लि हुमज़तिल लुमज़ा अल्लज़ी जमअ मालन व अद्ददा यहसबु अन्न मालहु अख़लद कल्ला लयुंबदन्न फिल हुतम वमा अदराक मल हुतम अल्लती तत्तलिउ अलल अफ़इदा इन्हा अलैहिम मुअसद फी अमदिम मुमद्दद। ऐसा ही कुछ है, तो मैं एक बार रीचेक करूँगा। हमारे लोगों को ना, मुसलमान जो भी कारोबार धंधे कर रहे, जॉब कर रहे हैं, उन्हें नहीं क्या सेल्फ इम्प्रूवमेंट करनी चाहिए। रोज़ कुछ ना कुछ नई सूरह, नई आयत या नई सुन्नत सीखनी चाहिए। इससे ना थोड़े कर आदमी बहुत सारा 1 साल में 2 साल में बहुत सारी चीज़ें अचीव कर लेता है, बहुत सारी चीज़ों की आदत डाल लेता है। अगर आदमी हर रोज़ एक सुन्नत भी अगर अमल करे या याद करे तो महीने की 30 सुन्नतें हो जाएंगी। सुन्नतें क्या है? खाने की सुन्नतें, सोने की सुन्नतें, तिजारत की सुन्नतें, बहुत सारी सुन्नतें रहती है। तो उस पर अगर अमल करेंगे ना तो आदमी आखिरत के लिहाज से बहुत ज़्यादा
کام کرتا رہیں گا. اور ایک بار عادت بن گئی نا تو وہ آدمی کو بولنا نہیں پڑتا بار بار کہ یہ کرنا ہے یہ کرنا ہے, وہ آٹومیٹکلی کر لیتا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو اگر بولوں تو گائیڈنس کے لیے میرے پاس وہ اپلیکیشن ہے, میں نے ڈاؤن لوڈ کیا ہے, مسلم پرو نام ہے اس اپلیکیشن کا. تو اس میں سورہ وغیرہ قرآن وغیرہ بہت ساری چیزیں جو ڈیلی لائف کے لیے چاہیے, تسبیح وغیرہ دعا وغیرہ, تو وہ سب کچھ آپ کو اس میں مل جائیں گے. اگر آپ کو چاہیے تو وہ ڈاؤن لوڈ کر لو اپلیکیشن, بہت اچھا اپلیکیشن ہے. اپنی زندگی میں نا عادتیں ڈالو, جیسے میں عادتیں ڈالتا ہوں. میں سیلف امپرومنٹ اتنا دیکھتا ہوں نا, آپ سوچیں گے کیا, میں صرف دیکھتا رہتا تھا, کچھ کرتا نہیں تھا. بٹ ابھی کر رہا ہوں, سیکھ رہا ہوں بہت ساری چیزیں. اور ایک بک دنیا کی بک ہے, اس کا نام ہے ایٹمک ہیبٹس. مطلب وہ بیسکلی ہیبٹس کے اوپر کام کرتی ہے کہ اچھی ہیبٹس کیسے بناتے ہیں, اچھی ہیبٹس سے کیسے ہماری زندگی بدلتی ہیں, اور کتنا گرو کر سکتے ہیں ہم اچھی عادت ڈال کر. تو پوری اس پر بیس ہے. تو اگر آپ سیلف امپرومنٹ کرتے ہو یا بک پڑھتے ہو, میں تو بولتا ہوں ہر ایک کو وہ بک پڑھنی چاہیے اور اس کے کانسیپٹ کو اچھے سے سمجھنا چاہیے, پھر جا کر زندگی تبدیل ہوگی. میں روز شام کو سونے کے پہلے وہ پڑھتا ہوں. پھر اس کے بعد بہت ساری چیزیں دماغ میں چلتی رہتی ہیں. ابھی میں نے بیچ میں وہ تسبیح کا وہ گیجٹ تھا وہ لیا تھا میں نے, تو وہ اس سے میں روز سوچا تھا میں نے کہ 500 بار استغفر اللہ پڑھوں گا. وہ میں نے 1-2 دن کیا, اس کے بعد کیا نہیں, کیونکہ وہ ہمارا روٹین بیٹھا نہیں. کبھی اچانک سے کام آ جاتا تھا, کبھی لوگ آ جاتے تھے, تو اچھا نہیں لگتا نا سب کے سامنے ایسا تسبیح لے کر, لوگ بڑا دیندار سمجھیں گے. اس وجہ سے میں نے نہیں کیا. تو اس کو رکھا ہوا ابھی اچھا سا ایک روٹین دیکھ کر, یا کسی پرانی عادت کے ساتھ جوڑ کر اس کے ساتھ کام کریں گے, کیونکہ یہی سب چیزیں رہتی ہے جو ہمیں زندگی میں اور آخرت میں کام آتی ہیں. اور رہی بات ہماری تمہاری, تو ہمیں ایسے ہی چھوٹے چھوٹے قدم اٹھا کر کام کرنا ہے, سمجھے. اگر یہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھا کر کام کریں گے تو ہی کام بنے گا. اور میں کل بیان سن رہا تھا, ہمارے علاقے کے بزرگ تھے مولانا یونس صاحب رحمۃ اللہ علیہ, اللہ والے تھے بہت. تو ہمارے پونا کا واقعہ ہے وہ, مطلب پونا کے ہی تھے وہ. میں ابھی سیدھے سے بولنے پا رہا آپ کو. پونا کے تھے, بہت اچھا کام کیا انہوں نے, بہت قربانی دی. تو انہوں کہہ رہے تھے کہ ہمارے تمہارے بولنے سے, ہمارے تمہارے مشورے سے, اور یہ جو دین پھیلیں گا وہ اس سے نہیں پھیلیں گا. مطلب ان کا بولنے کا مقصد تھا یہ جو دین پھیلیں گا یا زندگی میں دین آئیں گا وہ بیسکلی قربانی سے آئیں گا, نہ کہ بیانات سے, مشوروں سے, تقریروں سے, کانسیپٹ سے. اور یہ ویڈیو بنانے سے دین نہیں آئیں گا زندگی میں. زندگی میں دین آئیں گا مشقت سے, محنت سے اور قربانی سے. کہ صحابہ نے قربانی دی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی ساری قربانی دی. وہ آگے کے ویڈیو میں ہم ڈسکس کریں گے کیا کچھ چیزیں تھیں. تو وہ قربانی پہ اگر ہم آئیں گے نا تب جا کر کام بنے گا. اور یہ خود کے لیے قربانی دو تب جا کر کام